तसनीफ़ हैदर साहब, आपका बहुत इस्तकबाल है, बल्कि आपकी ज़बान में, हिंदी ज़बान में स्वागत है और हमारे पाकिस्तान के हवाले से बहुत आपको हम खुशामदीद कहते हैं और शुक्रगुजार हैं कि वैल्यू यूनिवर्सिटी के सामीन के लिए आपने वक्त निकाला। आप हमें ये बताइए तसनीफ़ हैदर साहब, हम आपकी अदबी दुनिया के हवाले से बहुत सारी कोशिशें देखते रहते हैं फेसबुक पर, मगर आज ये मौका मिला है कि हम आपसे गुफ्तगू ज़ाती तौर पर करें। पहले मैं चाहूँगा कि आप हमारे सामीन के लिए आप अपना ज़ाती तारुफ इस हवाले से कि किताबों से आपकी रग़बत और उर्दू अदब से आपकी दिलचस्पी कैसे शुरू हुई। असल में मेरा जो पूरा नाम है वो सैयद तसनीफ़ हैदर है। हमारे वालिद का ताल्लुक में उत्तर प्रदेश भारत के एक जिले से है जो कि लखनऊ के करीब है, शाहजहांपुर उसका नाम है। और उनका ये पूरा खानदान जो है हमारा मौलवियों का खानदान था और इन्होंने इसमें उलमाए कराम बहुत सारे हुए पैदा। और हमारे ये दादा थे खुद बहुत बड़े आलिम थे वो, और सैयद अनवार हुसैन उनका नाम था। तो वालिद साहब जो थे उनकी हुआ ये कि उनको जब बहुत अच्छा यकसा माहौल होता है नस्ल दर नस्ल, तो उसके बाद एक ऐसी नस्ल भी आती है जो अपने पेशों से जरा सा बगावत करती है। हमारे वालिद साहब ने यही किया, उन्होंने शायरी की तरफ सफर अपना शुरू किया और अदब और इन सब तमाम चीजों में। लेकिन जाहिर है कि उस माहौल के परवरदा थे जो बहुत ही ज्यादा मुरब्बत और रियायत की कायल थी। और उसके बाद फिर एक जमाना ऐसा है कि जब वो यहाँ आ गए, महाराष्ट्र आ गए, मुंबई आकर रहने लगे, और ये शायद 1981 के आसपास की बात है। और फिर जब आके मुस्तकिल उन्होंने रहना शुरू किया तो हम सब भाई बहनों की पैदाइश वहीं हुई है। मैं सन 1986 में वसई गाँव में पैदा हुआ। बहुत ही खूबसूरत सी जगह है और छोटा सा कस्बा है। महाराष्ट्र का सबसे अच्छा मामला ये है कि वहाँ मराठी के साथ साथ उर्दू का माहौल भी बहुत ज्यादा है। वहाँ टीचर्स उर्दू के बहुत है। माहौल उर्दू मतलब स्कूल आपको उत्तर प्रदेश में तो है ही नहीं, दिल्ली में भी आपको इतना उर्दू मीडियम स्कूल नहीं मिलेंगे, लेकिन महाराष्ट्र में आपको कदम कदम पर अच्छे उर्दू मीडियम स्कूल मिल जाएंगे। तो हमारा भी दाखिला एक उर्दू मीडियम स्कूल में हुआ वहाँ पर। पहले हमने जिला परिषद स्कूल में पढ़ाई की, वहाँ एक सरकारी स्कूल था। तो उसके बाद 5वीं के बाद वहाँ 5वीं से अंग्रेजी शुरू होती थी, एक अवामी उर्दू हाई स्कूल था, उसमें दाखिल हुए। फिर बाद में उसका नाम बदल के हुज़ैफा उर्दू हाई स्कूल हो गया। तो ये एक पूरा सिलसिला है घर का। ये तो खैर एक तालीमी सिलसिला था, वो वहाँ चलता रहा। लेकिन उसके साथ साथ ये रहा कि मेरे घर में चूंकि बहुत वालिद साहब की अपनी किताबें बहुत ज्यादा थी, उनका जखीरा था, तो उन किताबों से मैंने तफादर किया और जितना हो सकता था मैंने पहले तस्वुफ़ पढ़ना शुरू किया। मुझे तस्वुफ़ बड़ी दिलचस्पी थी उस जमाने में, तो तस्वुफ़ पढ़ना शुरू किया। बहुत अच्छा लगता था लोगों के बारे में, ऐसे लोग जो रूहानी ताकतों से माला माल होते हैं उनके बारे में मालूम करना। तो ये सब सारी चीजें थी। वाकयात पढ़ता था, करामात पढ़ता था, और अगर तबीयाती वाकयात था खुश होता था कि ये भी हो सकते हैं। तो इसके बाद फिर धीरे धीरे ये हुआ कि मैंने जासूसी अदब पढ़ना शुरू किया। इब्न सफ़ी की तरफ मैं राग़िब हुआ और फिर मैंने उनके तमाम ही नॉवेल पढ़ डाले जो मुझे बहुत पसंद आते थे। फिर मैंने वहाँ हुमा और ये वो तरह के नॉवेल वो पर्चे आते थे वो पढ़ना शुरू किए। ये अपनी दिलचस्पी थी, खैर बढ़ती चली गई। उसके बाद अचानक ये हुआ कि जब मैं दिल्ली आया, और दिल्ली में हमारा आना अचानक ही हुआ, तो एक नफ्सा नफ्सी का आलम था। हर खानदान पर कुछ एक वक्त आता होगा भारी और हल्का, सभी दौर से गुजरते होंगे, तो वो थोड़ा भारी दौर था। उसमें हम यहाँ आए दिल्ली में, वहाँ से हमको यहाँ आना पड़ा। यहाँ आने के बाद फिर मैंने गालिब को बाकायदा सबसे पहले पढ़ना शुरू किया। और इस तरह जब वो मैं एक लाइब्रेरी में जाता था तो वहाँ सुबह जाता था अपना आराम से। वो एक बड़े मियाँ थे, वो पढ़ने के लिए कह देते थे कि अरे बेटा कोई फीस की जरूरत नहीं है, यहाँ के पढ़ लिया करो। मैं यहाँ किसी को जानता नहीं था, दोस्त वगैरह थे नहीं, खाना कटे हुए लोग थे हम लोग। सारा खानदान जो ज्वाइंट फैमिली थी वो अलग अलग हो गई थी, कोई अहमदाबाद चला गया, कोई कहीं चला गया। हम यहाँ दिल्ली चले आए थे। यहाँ मैंने फिर पढ़ना शुरू किया बहुत ज्यादा। मतलब पढ़ाई जो है वो इसमें ही ये सफर रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों को पढ़ा, इस तरह मिजाज बनता चला गया। तो इस तरह मैं अदब की तरफ फिर मैंने कुछ शेर व शायरी भी शुरू कर दी थी थोड़ी बहुत। तो ये है पूरा मामला। अच्छा, ये तो बड़ा अच्छा आपने हमें बताया। अब ये बताइए आप हमें कि जो अदबी दुनिया के हवाले से जो आप फेसबुक पर, उसके अलावा भी वेब यानी जो इंटरनेट पे जो काम कर रहे हैं, तो आपका बुनियादी ख्याल क्या है, आपका बुनियादी मुहर्रिक क्या था,
اور آپ کے ذہن میں کیا مقاصد ہیں، آپ کیا کرنا چاہتے ہیں اس کے حوالے سے؟ شاہد صاحب، آپ جانتے ہیں کہ میں ادبی دنیا سے اور ادبی دنیا جیسا پروجیکٹ شروع کرنے سے پہلے میں 3 یا 2.5 سال تک ریختہ جیسی بڑی ویب سائٹ سے وابستہ رہا ہوں۔ سنجیو شراف صاحب نے یہ کام شروع کیا تھا، اور یہ کام واقعی جب شروع ہوا تھا خلوص نیت سے شروع ہوا تھا، اب تو خیر اس میں بہت ساری دوسری چیزیں شامل ہو گئی ہیں۔ بہرحال مجھے کوئی شکایت نہیں ہے، لیکن ریختہ جو ہے وہ بہت بڑا پلیٹ فارم ہے، اس نے بہت کام کیا ہے، اور اسی نے شروع میں مجھے اور وہاں سالم سلیم ہمارے ایک شاعر ہیں، ایسے لوگوں کو وہاں جن کے ذریعے ان کو معلوم تھا کہ بھائی کچھ معیاری کام کروایا جا سکتا ہے ان لوگوں سے، تو ان لوگوں کو وہاں ہم لوگ وہاں گئے، وہاں پہنچے، اس میں بہت سارا کام ہم نے کرنا شروع کیا۔ تو وہاں مجھے یہی ایک پریشانی رہتی تھی کہ ریختہ ساری چیزیں امیج میں اپلوڈ کرتا تھا، غزلیں، نظمیں، اور جو وہ کچھ ڈاؤن لوڈیبل نہیں ہوتی تھی چیزیں، ان کی جو بکس تھیں وہ بہت سارے لوگ وہاں میسج کیا کرتے تھے، پوچھا کرتے تھے۔ تب میری اکثر بحث ہوتی تھی وہاں کے مینیجر صاحب سے کہ بھائی اس کو ڈاؤن لوڈیبل کر دیجیے، کیونکہ لوگ اس کو ڈاؤن لوڈ کریں گے، اپنا آرام سے آف لائن پڑھ لیا کریں گے۔ وہ کہتے تھے بھائی اگر سب آف لائن ہی پڑھیں گے تو پھر ہماری ویب سائٹ کون وزٹ کرے گا؟ تو بہت ہی کارپوریٹ سا ان کا کلچر تھا، تو ظاہر ہے انہوں نے، حالانکہ وہ کہتے تھے کہ ہم نے خدمت کے لیے کام کرنا شروع کیا، اور ہے بھی ایک طرح کی خدمت، آن لائن تو لوگ پڑھ ہی سکتے ہیں اس کو۔ بہرحال میں نے یہ سوچا، بہت سارے دوسرے ہمارے احباب سے جو یہ شکایت کرتے تھے کہ یونیکوڈ میں کیوں نہیں ہے، جس میں ایک نام تھا سید مکرم نیاز کا۔ مکرم نیاز بہت زیادہ محنتی آدمی ہیں، انہوں نے خود بہت زیادہ کام کیا ہے، تعمیر نیوز ویب سائٹ ہے ان کی، بہت زبردست ویب سائٹ ہے، اس کو کام کرتے رہتے ہیں۔ تو میرے دماغ میں یہ خیال آیا کہ بھائی کچھ ایسی چیز شروع کرنی چاہیے جس سے بہت ہی اچھا باوقار اور معیاری ادب جو ہے لوگوں تک پہنچے۔ اور چونکہ میرے تعلقات بن گئے تھے، تقریباً تمام بڑے ادیب جو انٹرنیٹ سے وابستہ ہیں وہ کہیں نہ کہیں میرا نام جانتے تھے تھوڑا بہت، اور سمجھتے تھے کہ بھائی یہاں تصنیف میں تھوڑا کام کیا ہے اس حوالے سے۔ تو آج جیسا بڑا رسالہ جو ہے جس میں بہت سارے تراجم عالمی تراجم وہ کیے، اب وہ پورا یونیکوڈ میں 2 سال کا ہمارا پروجیکٹ ہے کہ پورا جو ہے وہ یونیکوڈ میں ادبی دنیا کے ذریعے لوگوں تک پہنچ جائے گا۔ اس کے بعد میں سوچا ہے کہ آج کی ایک اپنی ویب سائٹ بنا کر اس کو یونیکوڈ ویب سائٹ بنا کر اس کو آن لائن کر دیں گے، اس سے لوگ بآسانی چیزیں پڑھ سکیں۔ اسی طرح کہانیاں ہیں، پھر آپ محمد امین شاہد کی کہانیاں ہیں، وہ منشا یاب، قرۃ العین حیدر، منٹو، اس طرح کے بڑے نام بھی شامل ہیں۔ اب ہمارے پروجیکٹ میں بہت سارے دوسرے بھی میں نے شاعروں کی غزلیں، محمد رضی ہیں، زیب غوری ہیں، آصف حسن انگریزی ہیں، بانی ہیں، یہ سب اسد بدایونی ہیں، یہ سب بآسانی ملتے ہیں نیٹ پہ سرچ کرنے سے۔ تو ان کو ہم گوگل بنانا چاہتے تھے کہ گوگل پر اردو کا کوئی بھی قاری کہیں سے بھی کتنا ہی باوقار ڈھونڈنا چاہے تو اس کو بہت آسانی سے مل جائے، اور اس طرح سے لوگوں کی تربیت بھی ہوگی۔ جب ان کو اچھا لٹریچر ملے گا تو وہ سمجھ پائیں گے کہ اچھا کیا ہے اور ٹریش کیا ہے۔ تو جب فرق قائم کرنے کے لیے جب انٹرنیٹ پہ تو لوگوں نے صرف اپنی دکان کھول رکھی تھی کہ بھائی ہم اپنی چیزیں، فیس بک ان کو مل گیا تو انہوں نے صرف یہ سوچا تھا کہ بھائی اپنا پروموشن کریں۔ ہم نے سوچا کہ بھائی اچھے لٹریچر کا پروموشن اس کے ذریعے کیا جا سکتا ہے، تو فیس بک ہے، ٹویٹر ہے، اس کے ذریعے پروموٹ کرتے ہیں دنیا کو، اور اب سلسلہ کافی آگے بڑھ گیا، آپ جانتے ہی۔ بھائی بہت فکر انگیز باتیں آپ نے کی ہیں تصنیف، اور ہم دیکھتے رہتے ہیں عملی طور پر بھی جو آپ کی حصہ داری ہے ادبی دنیا کے حوالے سے۔ تو ویلیو یونیورسٹی بہت نیک تمنائیں آپ کے ادارے کے لیے اور آپ کے لیے رکھتی ہے، اور امید ہے کہ آپ اپنے حصے کا کام کریں گے اور بھرپور انداز سے کریں گے، اور ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے وقت نکالا اور ہمیں اس گفتگو کا موقع اپنے ساتھ دیا۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔